अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपका अपना होस्ट मामदी जिंदगी प्रोग्राम आज की शख्सियत के साथ। नाज़रीन, हमारी कोशिश होती है कि प्रोग्राम में उस पर्सनालिटी उस शख्सियत से मिलाया जाए जिसका अपना ज़ाती बैकग्राउंड भी हो और एक सोशल एक्टिविटी भी हो। तो अल्हम्दुलिल्लाह आज जिस पर्सनालिटी से आपको गुफ्तगू करा रहे हैं वो हमारे सिंध की एवर ग्रीन पर्सनालिटी सरदार फ़िदा हुसैन डेरो साहब आज हमारे प्रोग्राम में मेहमान हैं। चलेंगे सरदार की तरफ और उसकी पूरी पर्सनल लाइफ पे गुफ्तगू करेंगे। सरदार साहब अस्सलाम वालेकुम। थैंक यू सर, आपने अपना कीमती टाइम हमें दिया। अच्छा सर, फर्स्ट ऑफ ऑल जो भी शख्स हो या शख्सियत हो, चाहे गरीब हो या अमीर हो, तो उसकी ज़िंदगी के कुछ खूबसूरत पहलू होते हैं जिस पहलू में वो ख़ुद को बादशाह भी समझता है। अगर जो कुछ कहना चाहे वो कह सकता है। वो होता है हर किसी का एक खूबसूरत बचपन, और दूसरा होता है किसी भी शख्सियत का एक बैकग्राउंड प्रोफाइल ख़ानदान के हिसाब से। क्योंकि आपका प्रोग्राम सिंध और सिंध से बाहर हर शख्सियत देख रही है, क्योंकि आप एक आम शख्सियत नहीं हैं। अल्लाह ने आपको एक बेहतरीन शख्सियत के हिसाब से, हमारे सिंध के हिसाब से एक खूबसूरत तोहफ़ेनुमा पेश किया है। तो पहले तो आप अपना फैमिली बैकग्राउंड और दूसरा अपना बचपन वो थोड़ा नाज़रीन को बताएं। मेरा बचपन तो मैंने जैसे पहले अर्ज़ किया था कि मेरा बचपन में मेरा 3 क्लास में पढ़ता था तो मेरा वालिद साहब शहीद हो गया। जी। वालिद साहब, मैं समझता हूँ कि 6वीं जमात में मैं पहुँचा तो मैंने प्रैक्टिकल लोगों के मसाइल हल करना, अपनी एग्रीकल्चर को देखना, कारोबार को देखना। तो मेरा बचपन बहुत ज़्यादा ज़िम्मेदाराना गुजरा है। मेरा बचपन आम बच्चों की वाला नहीं रहा। अच्छा, वो नहीं रहा कि अपने वालिदैन की शफ़क़त होती है, सहूलतें होती हैं, बच्चे गए एंजॉय करना, नहरों पे गए, हाँ नहाने के लिए हमें ये मौके नहीं मिले, मुझे मौके नहीं मिले। अच्छा, और अपना फैमिली बैकग्राउंड? हमारा फैमिली, हम जो हमारे बड़े बुजुर्ग जो है वो सरदार कहलवाने से फ़कीर कहलवाने में अपना बेहतर समझते थे, कहलवाते थे। मैं समझता हूँ कि हमारे बुज़ुर्गों की एक हिस्ट्री है जिसमें मखदूम नूर रहमतुल्लाह अलैह हालांकि और अपना उनके ज़माने से भी मेरे ख़्याल में कोई पहले से है, क्योंकि अक्सर हमारे लोग वहाँ से बताते हैं कि उनका वहाँ पे आमद होती थी। शाह अब्दुल लतीफ़ रहमतुल्लाह अलैह के दोनों बड़े भाई की तदफीन जो है वो हमारे कब्रिस्तान में है। अच्छा, शाह साहब के चचा शाह अब्दुल रशीद साहब थे, उनकी भी तदफीन हमारे कब्रिस्तान में है। तो हमारा एक रवायत रही है, जैसे हमारे बुज़ुर्गों की आप जाके हमारे जो जहाँ से ये सिस्टम कम से कम स्टार्ट होती है तो वहाँ पर 6-7 कब्रें बनी होंगी, तो मेजॉरिटी उनमें शहीदों की है। अच्छा, और हमारी ये डिफरेंट रवायत रही है कि हमेशा हमारे बड़ों ने नस्ल दर नस्ल हमेशा मज़लूम का साथ दिया है और ज़ालिम का किया। उसमें से फिर मेरे ख्याल में शहादतें भी इसी वजह से हुई है। मेरा वालिद साहब भी शहीद हुआ, फिर चचा हमारे जिन्होंने पाला हमें, चाहे शेर मोहम्मद, वो भी शहीद हुए। तो हमारी एक हिस्ट्री जो है वो रही है लोगों की खिदमत के सिलसिले में, और बड़ों से लेके ही एक सिलसिला रहा है जिसमें हमेशा हमारे बड़ों ने मुख्तलिफ़ अदवार में मुख्तलिफ़, जब कोई बादशाहों के और लोगों के ज़ेर अताब लोग आते थे तो उनको मदद की, उनको पनाह दी, और उसमें लोग शहीद हुए। और बड़ा हमारे एरिया में जाके देखेंगे तो हमारे बहुत सारे शहीदों के कब्रिस्तान हैं। अच्छा, माशाल्लाह। ये एक पुरानी हिस्ट्री है जिसमें हमारी एक रवायत ये रही है कि मज़लूम का साथ देना और उसके पीछे अपना नुकसान भी जो कुछ हुआ वो सब बर्दाश्त करना। अच्छा सर, आपने एक चीज़ क्लियर कर देगी कि मेरा बचपन के हिसाब से मेरे ऊपर अपनी फैमिली के जो है वो सारा प्रोग्राम आपको अटेंड करना पड़ा। तो उसके अलावा एक शख्स का अपना भी थोड़ा सा लक्ष्य होता है। कहा ना, मेरा बड़ा भाई था। जी, जैसे सरदार साहब भी हमारे बड़े भाई हैं, मोहम्मद आलिम नाम है, वैसे कहता उनको सब अनवर भाई करके कहते हैं। लेकिन मैंने बचपन से ही शायद मेरी जिम्मेदारी थी कि वालिद साहब ने भी अपने टाइम पे कहीं मुझे लेके जाते थे तो वालिद साहब साथ में मुझे ही लेके जाते थे। वो मुझे एक क्लास दूसरी क्लास की थोड़ी हल्की हल्की याद आती है, तो मैंने शायद जिम्मेदारी लेने की। चाचा भी बड़े बैठे हुए थे तो चाचा के होते हुए बहुत सारी जिम्मेदारी मैंने एक्सेप्ट की, बड़े भाई के होते हुए जिम्मेदारी एक्सेप्ट की और वो सारी ज़िंदगी निभाते आया। अच्छा सर, एक शख्स अमीर हो, अल्लाह ताला ने उसे बहुत कुछ दिया हो, और दूसरे उसके एक अपने शौक़ होते हैं। हर बंदा अपने शौक़ भी खुद रखता है। तो आपने अपनी इस ज़िम्मेवारी के अलावा, एक तो आपने ज़िम्मेदारी एक्सेप्ट कर ली, वो तो माशाल्लाह बेस्ट हो गई, और दूसरी जो अपनी लाइफ के शौक़ थे जैसे हमारे सकाफ़त में आते हैं, जैसे मुर्गों को लड़ाना या बैलगाड़ी का ये सिस्टम या रेस कार का या ये मल ऐसे होते हैं। तो इन
में से किन पे आप शौक करते थे? जानवरों को या इंसानों को लड़ाने का तो कभी काम नहीं किया ज़िंदगी में। न हमारे बड़ों ने कभी कोई शिकार किया, न हमारे बड़ों ने से लेके हम लोगों ने कोई ये काम किया। लेकिन बाकी कबड्डी है, बल है, मुख्तलिफ हमारी समाजी है, उसमें ज़रूर थोड़ी बहुत इन्वॉल्वमेंट रही, लेकिन वो भी बहुत ज़्यादा नहीं। लेकिन किस हद तक हो रही। अच्छा सर, आपने फैसले भी किए और जब आप फर्स्ट टाइम आपके ऊपर जिम्मेदारी आ गई, किसी बंदे को कहते हैं कि भाई फर्स्ट टाइम आपके ऊपर ये जिम्मेदारी है, आपको करना है, ऑप्शन ये नहीं होता कि करोगे या नहीं करोगे, लेकिन उसे ऑप्शन यही दिया जाता है कि आपको करना है, तो इन तो सफ़र में से किन मुश्किलातों को आपसे गुजरना पड़ा? मुश्किल तो सबसे ज़्यादा हुई कि मैंने जैसे कहा ना कि हमारा सारा सिस्टम ऐसे रहा है, मज़लूम का साथ देना, मज़लूम की मदद करना, उसमें बहुत ज़्यादा आती है कि मज़लूम हमारा सिस्टम जो है मज़लूम को सपोर्ट नहीं करता। अच्छा। हमारी जुडिशरी हो, हमारा निज़ाम हो, वो मज़लूम हमारे कोई ला ही नहीं है, सिस्टम नहीं है हमारे पास, तो उसमें मज़लूम के मदद करते हुए इंसान बहुत ज़्यादा तकलीफ़ देखता है। मुझे बहुत ज़्यादा तकलीफ़ ऐसे होती है कि मज़लूम मेरे साथ है, मैं उसकी किस मदद नहीं कर पाता हूँ, इस चीज़ इससे ज़्यादा मुझे किसी चीज़ की तकलीफ़ नहीं हुई। अच्छा सर, आपकी ज़िंदगी का कोई ऐसा फ़ैसला, क्योंकि आप फैसले भी करते हैं, एक ऐसा कोई फैसला जब आप वो सुनाने जा रहे हों और आपको ये भी महसूस हो रहा है कि यार इसके ऊपर दोष तो दर्ज हो चुका है, लेकिन मुझे नहीं लग रहा कि ये दोषी है, कोई ऐसा आपका फैसला जो आपको यादगार बन गया हो कि यार मुझे ये फैसला नहीं देना चाहिए था? क्योंकि इंसान के अंदर कैफियत भी होती है, कभी कभी ऐसे वजद में आ जाता है कि इंसान को नहीं भी करना पड़ता, लेकिन रवायत और लोगों की तफसील के हिसाब से फैसला सुनाना पड़ता है। आपकी ज़िंदगी का कोई ऐसा यादगार फैसला? मुझे ताज्जुब कई चीज़ों पे होता है, लेकिन ऐसा तो नहीं आया वक्त। एक ज़रूर है कि मेरे वालिद साहब को शहीद करने में जो लोग इन्वॉल्व थे, उनमें मलाह बिरादरी भी थी। अच्छा। तो जो बाबा को शहीद करने में इन्वॉल्व था, उनके चचा, उनके कज़न और उनके जो है वो भतीजे मेरे पास आते थे, और मुझे ये खुद ताज्जुब होता है कि मैंने कैसे उसको एक्सेप्ट करता था, लेकिन कभी भी उनमें भी मैंने कोशिश करता था कि उनको बनाऊं। और एक सिचुएशन कभी ऐसी भी बनी कि वो मुझसे नहीं आए, तो मुझे आंखों में आंसू आ गए, तो ये जाके अपने आप नुकसान करेंगे। तो हमने हमेशा लोगों को मज़लूम का साथ देने वाला बात की है, और लोगों को अपना जो है वो कराने की कोशिश की। उसमें मैं अभी भी आज तक हमारा सिस्टम है कि अल्लाह से, इंसान से गलती हो जाए तो अल्लाह माफ़ करे, लेकिन अपनी सोच में हम किसी की फैसले में किसी की फेवर नहीं करते। अच्छा सर, दूसरी बात ये कि माशाल्लाह आपकी औलाद भी है। एक बाप वो होता है जो औलाद को बहुत सपोर्ट करता है, वो अपने वालिदैन की सपोर्ट पे मंजिल पर पहुंचता है। एक वो औलाद होती है जो अपने मेहनत के बलबूते पे अपना जो है ना वो लक्ष्य अचीव करती है। तो माशाल्लाह आपके औलाद का बड़ा एक नाम है, जैसे हमारे पारस डेरो साहब हो गए, नवीद डेरो साहब हो गए, और दूसरे हमारे क्या फराज डेरो साहब हो गए। तो दिली जेनवन ये बात बताना कि वो अपनी मेहनत के बलबूते पर ज़िंदगी के इस मकाम पर पहुँचे, या वहाँ तक पहुँचाने में आपकी भी सपोर्ट थी? सारी बात है कि बैकग्राउंड का तो कुछ न कुछ बेनिफिट तो बंदे को मिलता है। बिल्कुल। लेकिन जहाँ तक नवीद का तल्लुक़ है, नवीद जो है वो बहुत ज़्यादा प्रैक्टिकल है। नवीद उन्होंने अपने लोगों को में जितना वो टाइम दे रहा है उसको ऐसा टाइम, क्योंकि पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट नहीं थी, वो MNA था, तो उसको हालात ऐसे नहीं मिले हैं कि जिसमें लोगों को खिदमत कर सकें, लेकिन उसने टाइम बहुत ज़्यादा दिया है। अच्छा। मैं नहीं समझता कम बच्चे होंगे जिन्होंने इतना टाइम दिया होगा और इतने मुश्किल हालात में भी लोगों को अटेंड करने की कोशिश की होगी। अच्छा सर, पारस जो है मेरा बेटा है, वो बहुत ज़्यादा वो लकी है। लकी है पारस, वो लोगों को उसको पसंद ज़्यादा करते हैं लोग। हाँ, लोग उसको ज़्यादा पसंद करते हैं, और वो फिर वो बड़े आदमों में और उस सरदारों में और उसमें उसकी एक्टिविटी ज़्यादा है, जो मेरे हिसाब किताब से लोगों को, आम लोगों के साथ टाइम देने में ज़्यादा मज़े वाली बात है जो उस चीज़ की है। फराज जो है वो बुर्दबार है, समझदार है, लेकिन समझदारी से चलता है, और उसने भी मैं समझता हूँ अपने हल्के में ज़रूर खिदमत करने की कोशिश की है, लेकिन वो बहुत ज़्यादा फास्ट नहीं है, लेकिन ज़रूर वो समझदार भी है, अक्लमंद है, अक्लमंदी से अपना काम चलाता है। अच्छा सर, आप जेन्युइन किस से मुतमिन है कि मेरे बाद मेरा ये बेटा अच्छी तरह से इस सिस्टम को जो है वो रन करेगा या सर्व करेगा जिसे आपने संभाला, तो आप किस से जेन्युइनली मुतमिन है? मैंने अर्ज़ किया ना कि मैं
ان کی محنت کے حساب سے تو نوید کو پسند کرتا ہوں. اچھا باقی لک کے حساب سے پارس کوئی لک دوسرے بچوں. یور فیوریٹ شخصیت از نوید ڈھیر صاحب. سر شارٹ بریک کا اشارہ مل رہا ہے. ناظرین ہمارے ساتھ رہے گا. ہم اپنے سلسلے کو وہیں سے اسٹارٹ کر رہے ہیں جہاں سے چھوڑ رہے ہیں. السلام علیکم ناظرین, آپ کا اپنا ہوسٹ امام الدین جنجوی پروگرام آج کی شخصیت کے ساتھ. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ غلام محمد زرداری صاحب عوام کی اونگوں پر اور لیڈر کی اونگوں پر آپ کوئی ایسا ایک جس سے آپ زیادہ مطمئن ہو, آپ کی لائف کا کوئی ایسا دکھ, صاحب کی کوئی ایسی آپ کوئی ایسا ایک پالیٹکس کو کے لیے آپ کو چوز کیا. ویلکم بیک ناظرین, ہم اپنے سلسلے کو وہیں سے اسٹارٹ کر رہے ہیں جہاں سے چھوڑا تھا. آج ہمارے پروگرام میں ایک ایور گرین ہمارے سندھ کی ایک ایسی پیاری شخصیت ہے سردار فدا حسین ڈیرو صاحب. آج ہمارے پروگرام مہمان ہیں. چلتے ہیں ہم اپنے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہیں. اچھا سر, ایک تو آپ کے پہلو تھا آپ کے خاندان کا, آپ کی عوام کی روایت کا, اور دوسرا آپ ایک پالیٹکس کا بھی خوبصورت حصہ ہیں کیونکہ آپ نے بہترین لیول کی پالیٹکس آپ نے کی تھی اپنے دور کی. تو صرف اور صرف ہمارے ناظرین کو یہ بتائیں کہ یہ سیاست ہے کیا. اگر بندہ سیاست کرے تو وہ اپنے ذہن میں کس چیز کو دیکھ کر وہ سیاست کرے. میری نظر میں تو سیاست عبادت ہے. اگر صحیح طریقے سے کرے تو اس سے بڑی اور کوئی عبادت نہیں ہے. میں سمجھتا ہوں کہ زندگی میں اس سے زیادہ مشکل کوئی کام بھی نہیں ہے. جی جی, ایسا کام ہے جس میں آپ کرتے رہو پھر بھی تھینک لیس جاب ہوتی ہے. لیکن اگر آپ اس کو خدا کا نہیں پتا کر سکتا ہے. لیکن آج کل کی سیاست میں تو بہت زیادہ اور مواقع والی سیاست ہے. وہ لوگ شاید کچھ لوگ اس چیز کو انجوائے کرتے ہوں گے. اچھا سر, آپ کے ٹائم والی سیاست جو آج سیاست ہو رہی ہے تو اس میں مطلب کس چیز کا فرق ہے وہ تھوڑا بتائیں. ہماری سیاست شہید ذوالفقار علی بھٹو کے ساتھ شروع ہوئی کیونکہ ان کے زمانے میں تو میں چھوٹا تھا. جی جی, زیادہ تر تو محترمہ شہید بے نثار بھٹو کے ساتھ, لیکن وہ آئیڈیل رہے. وہ ڈیفرنٹ, اس وقت کی سیاست ڈیفرنٹ رہی ہے. اچھا, جیسے ہمارے موجودہ زرداری صاحب ہیں وہ پریکٹیکل سیاست کے بادشاہ ہیں. اچھا اچھا سر, دوسری بات یہ کہ سیاست میں آپ کی فیوریٹ شخصیت کون ہے؟ بہت ساری ہوں گے. میں اپنا بادشاہ خان بھٹو صاحب, جی جی, اور میں سمجھتا ہوں نواز و نصر اللہ خان. اچھا صحیح. لیکن بلوچستان میں نواب خیر بخش مری صاحب. اچھا, وہ بہترین اور آپ کے فیوریٹ سیاستدان تھے. اچھا, دوسری بات یہ کہ سر جینیئن آپ اپنے بیٹوں کی, کیونکہ وہ بھی خوبصورت سیاست کا حصہ ہیں, تو آپ ان کی سیاست میں کتنے مطمئن ہیں؟ ہمیشہ یہ سے ہوتا ہے نا کہ ہمیشہ کہتے ہیں کہ والدین اولاد سے مطمئن زیادہ نہیں ہوتے, لیکن کس حد تک ٹھیک ہے جیسے میں نے عرض کیا. اچھا, مینس بہترین کر رہے ہیں, صحیح جا رہے ہیں. اللہ سے ان کو توفیق دے, ہمت دے کہ لوگوں کے دل سے خدمت کرنے کے دے, اور وہ اجر تو اللہ سے رکھنے والی بات ہے. اچھا سر, آپ کیا سمجھتے ہیں کہ پیپلز پارٹی کی جو سیاست چل رہی ہے اس کی سیاست سے آپ جینیئن کتنا مطمئن ہے؟ کیا وہ بہتر؟ میں نے یہ کہا نا کہ شہید ذوالفقار علی بھٹو صاحب اور بینا صاحب کے ٹائم پہ ڈیفرنٹ سیاست تھی, حالات بھی ڈیفرنٹ تھے. آج کل کے زمانے میں نے کہا کہ زرداری صاحب جو ہے وہ پریکٹیکل پالیٹکس کے بادشاہ ہے. وہ اپنے حساب سے سیاست چلاتے ہیں. لیکن عوام کی, ہم لوگوں کی, اپنا چیئرمین بلاول صاحب سے ایکسپیکٹیشنس ہیں. اچھا, ان کے بچوں سے ایکسپیکٹیشنس ہے. اللہ کرے گا کہ ان میں بھی اللہ سے برکت دے گا اور وہ جو ہے وہ کوئی عوامی سیاست کر سکیں گے. اچھا سر, دوسرا ایک سیاست کا پارٹ عمران خان نیازی صاحب, آپ اس کو کس اینگل سے دیکھ رہے ہیں؟ کیا وہ الیکٹڈ وزیر اعظم تھے یا سلیکٹڈ وزیر اعظم تھے؟ میں ابھی الیکٹ اور سلیکٹڈ میں نہیں جاتا کسی کے لیے, لیکن جب عمران خان صاحب آئے تھے تو ہمیں ایکسپیکٹیشنس مجھے بھی تھی کچھ کہ شاید وہ کچھ ڈیلیور کریں گے. اور جو باتیں کر رہے ہیں, ہمارے پاس کرپشن اور بہت ساری ناانصافیاں, زیادتیاں تو ہے ہمارے سسٹم میں, ہمارے اس میں,
لیکن انہوں نے کوئی سکسیسفل نہیں دکھائی, اس سے کوئی مطمئن نہیں ہوئی. اچھا سر, دوسری بات یہ کہ اب جو غریب عوام کی امید اور ہمارے لیڈران کی امید ہے بلال بھٹو زرداری صاحب, تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ بلال بھٹو صاحب ان عوام کی امیدوں پر اور لیڈران کی امیدوں پر کتنا اتریں گے؟ کیا وہ محترمہ بے نظیر بھٹو والا خال پورا کر پائیں گے؟ امید میں ساری دنیا قائم ہے, تو ہم بھی امید پہ قائم ہیں. انشاءاللہ اللہ سے ان میں برکت ڈالے گا, یا میرے صاحبہ کی بیٹی میں اور بیٹے میں ضرور برکت دے گا, وہ ملک کے لیے بہتر کر سکیں گے. اچھا سر, دوسری بات یہ کہ آپ کا ایک خوبصورت زندگی کا ایک سفر, ایک یادگار, کامیاب, ہم جو کہنا چاہیں وہ کہہ سکتے ہیں. اس پوری لائف میں آپ کو خود کو دوست زیادہ ملے کہ دشمن؟ میں نے زندگی ہمیشہ اسٹرگل میں نے یقین کیا ہے, اس میں دوست بھی ملے دشمن بھی ملے. میں سمجھتا ہوں کہ جیسے مجھے دوست ملے, لوگوں کو بہت کم ملے ہوں گے. اچھا, باقی دشمنوں کے لیے تو میں اگر کوئی مخالفین ہو گئے تو میں ان کے لیے کچھ نہیں کہہ سکتا. اچھا, دوسری بات یہ کہ زندگی کا کیا اہم حصہ ہوتا ہے والدین. اگر کوئی بندہ کامیابی کی سیڑھی پہ ہوتا ہے تو کہتے ہیں کہ نہ بھائی والدین کی دعاؤں کا یہ صلہ ہے, اور والدین کی پہ یہ کامیاب ہو چکا ہے. کیونکہ آپ نے بتایا کہ میں 3 یا 4 درجے میں تھا تو میرے والدین چلے گئے تھے. تو آپ کی لائف میں کوئی ایسا شخص جو آپ کی لائف میں آپ کی کامیابی کے لیے دعائیں کرتا ہو اور بنا جواز کے, بنا لالچ کے آپ کے لیے آپ کی کامیابی کا سبب بنا ہو؟ دعائیں کرنے والے تو رہے ہیں میری زندگی میں, لیکن ایسا کوئی خوبصورت شخص ہر کسی کی. میں نے سمجھا نا کہ چاچا نے ہمیں پالا بھی اولاد کی طرح ہے, لیکن اولاد کا حق نہیں لیا. اچھا, پھر ہم نے گھر میں ہماری والدہ, چاچی, پھوپھی اور بہت سارے اس میں بہت سارے رشتے ہیں, اور میں ابھی اتنا ٹائم نہیں ہے کہ سب کا ذکر کر سکوں. اور ویسے بھی عام آدمی سے بھی, میں دوستوں یاروں سے بھی مجھے بہت زیادہ فیور ملی زندگی میں, میں اس میں لکی رہا ہوں. اچھا, دوسری بات یہ کہ کوئی بھی شخص ہو, چاہے امیر ہو, غریب ہو, خراب پتی ہو, ارب پتی ہو, یا کچھ بھی ہو, تو زندگی کے 2 پہلو ایسے ہوتے ہیں کہ اس کی زندگی میں آتے ہی رہتی ہیں. ایک کو ہوتا ہے دکھ, دوسرا ہوتا ہے سکھ. ایک ایسا زندگی کا دکھ ہو جاتا ہے جو انسان کو پوری لائف اس کے ذہن پہ یاد رہتا ہے کہ کاش یار یہ لمحہ میرے ساتھ کیوں ہوا. آپ کی زندگی کا کوئی ایسا دکھ یا کوئی ایسی خوشی جو آپ کو پوری لائف یاد رہے؟ نہیں, میں نے خوشی اور دکھ والی جہاں تک کہ میں نے زندگی میں اپنے آپ کو پریکٹیکل پالیٹکس میں انوالو کیا, اور اس کا مقصد ہی لوگوں کی خدمت کرنا تھا. اس میں دکھ اور سکھ چلتے رہے. جب لوگوں کی خدمت کی ہوتی ہے, کچھ کوئی رزلٹ آتی ہے تو خوش ہو جاتے ہیں, لیکن اکثر نہیں کر پاتے تو اس کا دکھ بھی ہوتا ہے. اور زیادہ اتنی بڑی زیادہ خوشیاں اور زندگی میں دکھ اتنے نہیں پالے میں نے. اچھا سر, دوسری بات یہ, لاسٹ سوال, اور یہ آپ کا یادگار سوال ہوگا جو آپ کو پوری زندگی آپ کے ریکارڈ میں بھی ہوگا, ہمارے سسٹم کے ریکارڈ میں بھی ہوگا. آپ نے پوری لائف سرو کی ہے, آپ اپنی لائف سے کتنا مطمئن ہے کہ یار اللہ تعالیٰ نے مجھے جو بھی لائف دی اب میں اس سے مطمئن ہوں؟ آپ 100 میں سے اپنی پوری لائف جو آپ سرو کر جو اس میں کتنا مطمئن ہے؟ زندگی میں انسان مطمئن بہت کم ہوتا ہے. صحیح, میں نہیں کہتا کہ ہم نے کوششیں ضرور کی ہیں, لیکن بہت ساری بڑی ہستیوں نے بھی بہت ساری کوشش کی, پھر بھی وہ رزلٹس نہیں نکلتی. جی جی, اس وجہ سے افسوس نہیں کرتے. ساری زندگی کوشش کی ہے, اور جب تک زندگی ہے کوشش کرتے رہیں گے. پھر بھی آپ کتنا مطمئن ہیں؟ 25%. مطمئن اسی چیز سے مطمئن ہونے والی یہ چیز ہے کہ ہمیں یہ کہتے ہیں کہ آخری جتنے بھی دن ہیں وہ اسی پہ قائم رہنے کی اللہ سے توفیق دے, کہ آخری تک جو ہے وہ بندہ جو ہے وہ کہتے ہیں کہ دینے والا اور لینے والا ہاتھ ہے. ساری زندگی ایک تو اللہ سے ہی جو ہے وہ اپنے زندگی میں چلتے ہوئے چلائے, کسی کا محتاج نہیں کرے, اور جب تک زندگی ہے تو لوگوں کی خدمت کرنے کا جو بھی موقع ملے اللہ سے اس سے بڑی. اچھا سر, لاسٹ میں آپ کی گولڈن ورڈ جو پوری لائف ہر بندہ, چاہے وہ آپ کا ووٹر ہو, چاہے آپ کا چاہنے والا ہو, چاہے آپ کے علاقے کا ہو یا علاقے سے ملک سے باہر ہو, وہ آپ کے کوئی ایسے گولڈن ورڈ جو آپ ان لوگوں کے لیے تحفے کی طور پر پیش کر سکتے ہیں, وہ تھوڑا. وہ میں نے پہلے بھی عرض کیا تھا کہ اعتدال زندگی میں, فیملی ہو, سیاست ہو, کاروبار ہو, زندگی کا کوئی بھی پہلو ہو, اس میں اعتدال سے چلنا چاہیے. اعتدال سے بہتر کوئی بھی چیز نہیں ہے. تھینک یو سر, بنڈل آف تھینکس, آپ نے ٹائم دیا, کیونکہ آپ کے ساتھ بہت مزہ آ رہا تھا, لیکن وقت اور ہماری ایک کمبینیشن ہوتا ہے, ہم وقت سے آگے نہیں جا سکتے. یہ ایک پروگرام کا ٹائم ہے جس کے حساب سے ہمیں چلنا پڑ رہا ہے. ناظرین, آپ نے ساری باتیں سنی,
ایک خوبصورت شخصیت ہمارے سندھ کی ایک پیاری شخصیت ہے جس نے اپنی پوری لائف آپ کے ساتھ شیئر کی. کرنٹ ایشوز پہ بھی بات ہوئی, ہر چیز پہ بات ہوئی, اور لاسٹ میں نصیحت کے حساب سے ایک ایسے گولڈن ورڈ پیش کیے جو اگر اس کو آپ سمجھنا چاہیں تو آپ اپنی ایک بہترین لائف سر کر سکتے ہیں. مجھے اور آج کی خوبصورت پرسنالٹی کو ایک خوبصورت شعر کے ساتھ دیجیے گا اجازت. کل کا آج نہیں ہوتا, ہر پل بھی راج نہیں ہوتا, رہے سر پر ہمیشہ دنیا میں ایسا کوئی تاج نہیں ہوتا. وش یو آل دا بیسٹ. پاکستان زندہ باد.